चाहे वो सड़कों पे हो रहा हो, तो उससे उन बुराइयों को रोकने की जिम्मेदारी भी उलमा को दी गई है। सिर्फ वाज के जरिए, नसीहत के जरिए वो नहीं अनिल मुनकर है, और हुक्मरान की यह जिम्मेदारी है कि वो अपनी ताकत के जरिए बुराई को रोकेगा। और मुआशरे से, क्योंकि उसके पास ताकत है, जुमाम इख्तिदार है, यह उसका इख्तियार है, वो नसीहत की बजाय कानून को हरकत में लाएगा। जिस तरह थाना कचेरी हुआ करती है, और उसके जरिए जो कसूरवार है, जालिम है, जो जुल्म कर रहा है और जो बदअमनी कर रहा है, उसको कानून के शिकंजे में कसेगा। और उलमा की जिम्मेदारी है कि वो ला यखाफून लौमतल लाइम, किसी जालिम जाबिर बदमाश की परवाह किए बगैर वो हक बयान करेंगे और लोगों के सामने को, लोगों की तबीयतों को अच्छाई की तरफ उभारेंगे। और मुआशरे में अगर कोई बुराई जो लोगों के अखलाक के एतबार से तबाही कर रही हो, झूठ है, जिना है, चोरी है, मिलावट है, बदकारी है, गाली गलोच है, रिश्तेदारियों की नाइत्तेफाकी है, इस पर वो इसकी बुराई पर लोगों को तैयार करेंगे कि ये बुरी चीज है, इसको छोड़ दिया जाए। और उसके फजाइल पर के सच बोलने में, नेकी का काम करने में, अच्छाई के साथ रहने में उसकी क्या बरकत हैं, दुनिया व आखिरत में उसका क्या अजर है। तो महज वाज और नसीहत के जरिए मिंबर वाज पर यह उलमा की जिम्मेदारी है। और हुक्मरान की जिम्मेदारी है कि वो मुकम्मल ताकत के साथ नसीहत करने की बजाय वो ताकत के साथ जालिम को और ऐसे बदमाशों को के करीब कानून के शिकंजे से उनको गिरफ्त करे और ताकत के जरिए वो निजाम को नाफिज करे। ये कुरान करीम ने जिक्र किया है, और यही बात यहां पर आयत नंबर 21 और 22 में जिक्र की जा रही है सूरह आल इमरान के अंदर, जिसको पहले जिक्र किया गया था। बनी इसराइल के अंदर यह फसाद था, इससे पहले जो यहूद गुजरे उनमें यह फसाद था कि बदकारी, जिना, चोरी, शिरक, बिदात, खुराफात, मिलावट करना, झूठ बोलना, झूठ बोलकर सौदा बेचना, वादे की बरखिलाफी करना, लोगों के पैसे खा लेना। फिर उनके जो मौलवी थे, उनके जो करते धरते थे, वो फिर लोगों को देखकर फैसला करना कि अगर अपना कोई बंदा है तो उसके लिए थोड़ा हाथ नरम रखा जाए, चाहे वो किसी किस्म का भी हो, और अगर अपना नहीं है तो फिर उसको सारे हुकूक बताए जाएं। इस बदमाशी का तश्तबाम किया कुरान ने और जिक्र किया कि ये चीज मना है। लेकिन जब उलमा ने और अंबिया ने बनी इसराइल के सामने हक को वाज़ेह किया, तो उन्होंने हक को कबूल करने की बजाय उसी गंदगी, उसी खुराफात, उसी करप्शन, उसी रिश्वतखोरी में रहना पसंद किया। और उलमा, अंबिया और अंबिया के साथ उनके मुक्तदी उलमा जो मुसलसल उनकी बुराई पर उनको टोकते रहे कि ये बुरा है, ये बुरा है, ये बुरा है, ये बुरा है, तो उन्होंने गुस्से में उन उलमा को कत्ल किया और उन अंबिया को कत्ल किया। तो कुरान ने यहां पर जिक्र किया कि इन्नल लज़ीना यकफुरून बि आयातिल्लाहि, कि बेशक वो लोग जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरि हक़्क़िन, और वो अल्लाह के नबीयीन को, अल्लाह के अंबिया को बगैर किसी कसूर के नाहक कत्ल करते हैं। व यक़्तुलून अल्लज़ीना यअमुरून बिल-क़िस्ति मिनन्नास, और अंबिया के साथ जो उनकी जमात है, जो अंबिया के साथ उलमा होते हैं, जब वो अदल की बात करते थे, इंसाफ की बात करते थे, तो उन्होंने उन उलमा को भी कत्ल किया। तो फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, अल्लाह फरमाता खुशखबरी दो उनको दर्दनाक अजाब की। उलाइकल्लज़ीना हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा, ये वो बदनसीब है जिनके आमाल दुनिया व आखिरत में अल्लाह बर्बाद कर देता है। वमा लहुम मिन नासिरीन, और इनका कोई मददगार नहीं होगा। यह आयत नंबर 21 और 22 के अंदर सूरह आल इमरान ने हमारी सोसाइटी के मुतल्लिक इस बात को जिक्र किया है। उलमा ने इसकी तशरीह की कि बनी इसराइल के अंदर उनकी आवाम में, और आवाम जब नापाक होगी तो हुक्मरान भी नापाक आएंगे। यह नहीं हो सकता कि आप गंदुम का बीज लगाएं तो उससे चना हो गए, यह नहीं हो सकता। आप जो हुक्मरानों पर रुख रहे हैं तो आप खुद उनके झंडे लगाते हैं, आप खुद उनके नारे लगाते हैं, क्योंकि आपको खुद करप्शन पसंद है, आपको झूठ पसंद है, आप खुद मार्केटों में फ्रॉड करते हैं, तो लिहाजा आपको चाहिए भी फ्रॉड ही होता है। तो जब अवाम निकम्मी होगी तो उनके हुक्मरान निकम्मे होंगे। तो अवाम की इस्लाह के लिए यहां पर उलमा ने जिक्र, कुरान ने जिक्र किया कि हक उनके सामने वाज़ेह करें, उलमा अपनी जिम्मेदारी को बयान करें। 3 किस्म की तबीयत थी यहूद की अवाम की। एक तो वो तकब्बुर में अल्लाह की आयात का इनकार करते थे, एक बात। दूसरा, वो नबियों को कत्ल करते थे। तीसरा, वो अदल और इंसाफ की बात करने वाले उलमा को मार डालते थे।
और उलमा ने लिखा कि अलायाज़ु बिल्लाह कि उन्होंने एक वक्त में 43 अंबिया को शहीद किया था और 112 उलमा को मारा था उन्होंने, जिनकी मजम्मत पर कुरान करीम की यह आयत गोया कि नाजिल हुई है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को जिक्र करके बताया कि उलमा को अंबिया के रास्ते पर चलना चाहिए और अजीमत का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। अभी कुरान करीम की दूसरी आयत हम पढ़ते हैं आपके सामने कि वो हक को वाज़े करें और लोगों के अंदर अच्छाई और भलाई और कब्र व हश्र के अंदर उनके साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला जिन जिम्मेदारियों के बारे में उनसे पूछेगा, उन एहसास, उन जज्बात को उभारा जाए और अमल की कोशिश की जाए, और बगैर किसी अपने और पराये के, बगैर किसी फिरके और नस्ल के, जो बात गलत हो, गलत जो शख्स करे तो उलमा की यह जिम्मेदारी है कि उसकी मजम्मत करें और हुक्मरान की यह जिम्मेदारी है कि उसका वो ताक़ुब करे। लेकिन हुक्मरान अगर पलीत और खबीस हो जाए और उनका मतमा नजर जो है वो 10% से लेकर 100% तक हो जाए, तो उन पलीतों के साथ बैठने की बजाय उलमा उनसे दूर रहें और अपना एतमाद बहाल रखकर जो अंबिया की सुन्नत है उस पर वो ऐलान करते रहें। किसी में तब्दीली आए या ना आए, लेकिन उलमा की यह जिम्मेदारी है, साहिब इस्तिताअत की जिम्मेदारी है कि वो हक का दामन ना छोड़े, हक की बात वो आखिरी सांस तक बयान करते रहे। ये इस आयत करीमा का खुलासा है जो आयत नंबर 21 और 22 में जिक्र किया गया। जब हमने समझ लिया कि अदल की बात करना, इंसाफ की बात करना ये उलमा की जिम्मेदारी है, ये हुक्मरानों की जिम्मेदारी है, और आज का हमारा मौजू भी कुरान की इस आयत के तहत यही है कि मुआशरे में उलमा और हुक्मरान का किरदार, उनकी सलाह के लिए। अब अवाम भी बुद्धू बनकर ना बैठे कि सिर्फ हमारी तो जान छोड़ गई, ये तो किरदार उलमा का है, अवाम का है, ये तो उलमा का और हुक्मरान का है। तो वो किसके लिए? अवाम के लिए, रियाया के लिए, मातहत लोगों के लिए। उनकी ये जिम्मेदारी है अवाम की कि जनाब वो उनकी उस हिदायत को कबूल करें और उन आमाल व अखलाक की तरफ वो चले। बनी इसराइल की अवाम की तरह न बने कि अंबिया की बात को एक कान से सुनना और एक कान से निकाल देना, या गुस्से में आकर अंबिया की तौहीन करना, उनको कत्ल कर देना, ये काम न करें। तो अवाम को इस बात की तलकीन की गई और क़यामत तक के उम्मत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलमा और हुक्मरान को यह बताया गया है कि वो अंबिया के रास्ते पर चले, कि जब अंबिया के हाथ में हुकूमत आती है तो वो ताकत के जरिए निज़ाम को कायम करते हैं, और जब हुकूमत नहीं होती है तो वाज़ व नसीहत करके लोगों के अंदर अच्छाई के जज्बे को उभारते हैं और बुरी चीज से उनको नफरत दिलाते हैं, उसकी बुराई को वाज़े करते हैं। तो ये आयत नंबर 21 और 22 में अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला ने माशरे की एक जरूरत की तरफ गोया कि कुरान करीम ने एक वजाहत कर दी इस मसले की तरफ, और हम मुआशरे के साथ वाबस्ता हैं। अब देखिए कि अगर मुआशरा सही नहीं होगा तो फिर हुक्मरान भी सही नहीं होंगे, आदाब भी सही नहीं होंगे। उसके लिए जरूरी है, मुआशरे की इस्लाह के लिए जरूरी है कि आपका मिंबर सही हो। जो मिंबर है आपका, कौमी असेंबली के चोर नहीं, जो आपका वाज और नसीहत का मिंबर है, ये मिंबर ठीक हो और आपके हुक्मरान ठीक हो। ये दो तबके अगर ठीक होंगे तो मुआशरे की इस्लाह, क्योंकि मिंबर पर बैठने वाले लोग और हुक्मरानी करने वाले लोग ये मिसले बाप के होते हैं उलमा के लिए, रियाया के लिए, और रियाया उनकी औलाद की तरह होती है। वो उनकी अखलाक और उनके मिजाज से वो उसकी तरबियत करे। जहां ज़ज्र व तंबीह करनी है, जहां पर गोया कि झाड़ पिलानी है और जहां पर मोहब्बत करना, ये दोनों तकाजा करें। लेकिन फर्क कर दिया गया है कि ताकत हुक्मरानों के पास है, वो उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन उस चीज के बारे में पूछेगा, और उलमा के पास वाज़ व नसीहत है कि वो हालात का शिकार नहीं होंगे और हवा के रुख को देखकर फतवा नहीं देंगे, हवा के रुख को देखकर बात नहीं करेंगे। जो हक होगा उस बात को वो हक बयान करेंगे, चाहे इस पार्टी के खिलाफ हो, ये पार्टी के खिलाफ। उलमा का ताल्लुक पार्टियों से नहीं होगा, अल्लाह के दीन से होगा। लोग उनको अल्लाह के दीन की वजह से कबूल करते हैं तो वो अल्लाह के दीन को बयान करेंगे। ला यखाफून लौमतल लाइम, काले गोरे की फर्क किए बगैर, रंग और नस्ल और जुबान का फर्क किए बगैर वो हक को वाज़े करेंगे। और हुक्मरान भी इसी तरह रंग और नस्ल और अपनी पार्टी और गैर पार्टी को देखे बगैर वो आदल को नाफिज करेंगे ताकत के जरिए। और जो आदल के रास्ते के अंदर रुकावट बनेगा, जो मुआशरे के अंदर फितने का बाइस बनेगा, जो मुआशरे में फसाद का बाइस बनेगा, जो मुआशरे में बदअखलाकी बदकिरदारी का बाइस बनेगा, तो हुक्मरान की ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कि वो ताकत के जरिए उनको रोकेगा और उनको कैफे किरदार तक पहुंचाएगा, ताकि दूसरे के लिए इबरत हो और माशरे के अंदर ये काम कोई दूसरा न कर सके। अब उलमा भी
अल्लाह से जन्नत को मांगते हैं, हुक्मरान भी अल्लाह से जन्नत को मांगते हैं, रियाया भी, अवाम भी अल्लाह से जन्नत की तालिब है। तो सूरह कसस के अंदर इस आयत अदल ही के तकाजे पर मैं दूसरी आयत का सहारा यहां से ले रहा हूं, और इस वक्त मेरे सामने सूरतुल कसस है, और सूरतुल कसस की आयत नंबर 84 है, और ये बहुत बुनियादी आयत है, और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन 83 है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको जिक्र फरमा रहा है कि हम जन्नत किसको देंगे। इसी आयत की तशरीह में जो जिम्मेदारी अभी मैंने तमहीद में जिक्र कर दी है कि उलमा का क्या किरदार है, हुक्मरान का क्या किरदार है, और रियाया का क्या किरदार है, अवाम का, इसी ज़िमन में अब सूरह कसस में इस मौजू को खोला जा रहा है, और एक आयत में इस मज़मून को बयान किया जा रहा है कि क़यामत किसके लिए अच्छी होगी, आखिरत किसके लिए अच्छी होगी। ये अल्लाह की सच्ची किताब इस बात को जिक्र कर रही है। अल्लाह ने निशानियां बताई है कि उनके लिए आखिरत अच्छी होगी। किन के लिए? तिल्का दारुल आखिरत हो, फरमा आखिरत का घर उनके लिए मुकद्दर होगा। तिल्का दारुल आखिरत हो, आखिरत का घर उनके लिए मुकद्दर होगा। नजअलुहा लिल्लदीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्द वला फसादा। अल्लाह फरमाता है कि आखिरत का घर उनके लिए मुकद्दर हम करते हैं जो जमीन में बड़ा बनने का इरादा ना करे। ला युरीदूना उलुवन फिल अर्द, वो जमीन में मुतकब्बिर बनना, बड़ा बनना, अपनी बड़ाई और अपनी चौधराहट से सबको दबा कर रखना। फरमा जिसने जमीन पर उलूव फिल अर्द, जमीन में जिसने किब्र और बड़ाई और तकब्बुर के जरिए अपनी बड़ाई को का धौंस दिखाने का जिसने इरादा नहीं किया था, और वला फसादा, और जमीन में फसाद नहीं किया था, इनके लिए हमने आखिरत की जजा रखी है। यह कुरान करीम ने वाज़ेह की। यह बहुत बुनियादी आयत है, इसको हम हदीसों से भी इसकी वजाहत को समझना चाहेंगे। फरमाया तिल्का दारुल आखिरतो, तिल्का दारुल आखिरतो, ये आखिरत का घर हमने उनके लिए मुकद्दर किया है, बना कर रखा है आखिरत का घर। नजअलुहा लिल्लदीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्द वला फसादा, जो जमीन में बड़ा बनने का इरादा नहीं करते हैं और ना जमीन पर फसाद करते हैं। वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, और अल्लाह फरमाता है परहेजगारों के लिए ही सबसे अच्छी आकिबत है। यह कुरान करीम ने यहां पर जिक्र किया, यानी जो जमीन पर बड़ाई और तकब्बुर के एतबार से चलना चाहता है और जमीन में फसाद करना चाहता है, अल्लाह ने फरमाया उसके लिए आखिरत नहीं है। लेकिन जो जमीन में बड़ाई नहीं चाहता, अपने नाम की, अपने हसब की बड़ाई नहीं चाहता, एक अलग बात है कि अल्लाह उसको बड़ाई दे दे, लेकिन वो उस पर अल्लाह के फजल ही को कहे कि इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, कि मैं किस इज्जत वाले खानदान में पैदा हो गया, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं। अगर अल्लाह ने मुझे बोलने की, माल की, ताकत की सलाहियत दी कि लोग मेरा इकराम और इज्जत करते हैं, तो इसमें मेरा कोई कमाल नहीं। ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह युती मन यशा, ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह जिसे चाहे नवाजे। तो ये चीज यहां पर मुराद नहीं है, लेकिन वो अपने किसी भी हुस्न और कमाल, अपनी खूबसूरती, अपनी दानाई, अपने इल्म, अपने माल, अपनी ताकत, अपने इख्तियार को उलूवन फिल अर्द, जमीन के अंदर तकब्बुर और किबरियाई का सबब बनाए और लोगों को घटिया समझकर लोगों को ताबे करना चाहे और मजबूर करे कि लोग मेरे ताबे रहे, क्योंकि मैं इतना बाकमाल हूं, मैं इतना बाकमाल हूं, मैं इतने बड़े खानदान का हूं, मैं इतना हसीन और जमील हूं, मैं इतना ताकतवर हूं, मैं इतना सखी और दयालु हूं, तो लोग मेरी इज्जत क्यों ना करें। तो उलू फिल अर्द, जो जमीन में अपने नाम का अपना नाम चाहे और अपना किरदार चाहे, वला और फसादा, और जमीन में फसाद करे, बदअकीदगी फैलाए, गंदे अकीदे फैलाए, गंदी रस्में लाए, जैसे शादी ब्याह पर हम हर जुमे में बोलते हैं, और जिसके घर जिसकी शादी ब्याह रस्में सादी हो तो कहते हैं ये कंजूस हैं। कह रही आप ये बात कह रही जी बिरादरी के बड़े, ये तो अल्लाह ने फरमाया कि जिनके पास ताकत है और साहिब इस्तिताअत है, वो अगर मुआशरे में कोई बदअखलाकी फैलाएंगे, जो अकीदा बदअकीदगी, जो अकीदे के खिलाफ कोई बात आ जाए या अखलाक व अमल के खिलाफ झूठ आ जाए, झूठों का जलसा रखना, चोरों का जलसा रखना, डकैतों, चोरों, रिश्वतखोरों, हरामखोरों का जलसा रखकर उनको इज्जत देना, क्योंकि उसकी मुआशरे में इज्जत है, उस वजह से वो चोरों को जमा करे और सबको अपना एतमाद उनके हिस्से में डालकर उनको इज्जत दे। तो रब्बे करीम फरमाता है चाहे तू 100 हज भी कर दे, आखिरत उसके लिए नहीं है। आखिरत उसके लिए है जो जमीन में उलूव नहीं चाहता और फसाद नहीं चाहता। अल्लाह को अपनी जमीन से बहुत मोहब्बत है। जो जमीन में फसाद करता है, लोगों के अखलाक बिगाड़ता है, जी ये बड़े
क्योंकि हुकूमत अब इनकी आई है तो अब मिलावट का माल दबा के बिक सकता है, आटे में मिलावट, चने में मिलावट, चाय में मिलावट, फला में मिलावट, क्योंकि अब इनको कोई, आप इनके साथ जुड़ जाइए, पुलिस वाले भी करीब नहीं आएंगे, बिल्कुल जुड़ जाइए। ये रोड है जनाब, रोड चल रहा है, आप दे दीजिए 10 रुपए SHO साहब को, तो आप गाड़ी पार्क कर लीजिए, जो गुजर रहे, अरे छोड़ो उनको, जब हम आपके साथ है तो कौन आपके साथ आएगा? फसादा। तो ये ज्यादा उल्टे लटकाए जाएंगे जिनके पास मिंबर है और जिनके पास इख्तियार है। अगर वो बुराई को रोके नहीं बल्कि बुराई का हिस्सा बने, लोगों के लिए जुर्रत का हिस्सा बने। तनख्वाह, आप बिल्कुल हमारी पार्टी में आ जाइए, सर गवर्नमेंट की तनख्वाह कम है, तो आपको किसने कहा काम करें? आप हाजिरी लगाइए, जाके अपना आजाद काम कीजिए। ये जो गवर्नमेंट के जो क्वार्टर्स बने हुए हैं रहने के लिए, जिसमें गवर्नमेंट के रहने वाले, गवर्नमेंट की नौकरी करने वालों के जो क्वार्टर्स बने हैं, आप सिर्फ पर्ची दे दीजिए हमारी जमात में आकर, हमारी सियासी जमात में, और घर ले लीजिए, बाद में किराए पर दे dीजिए और आप अपने घर में रहिए। आपको कौन रोता? ये वाटर बोर्ड है, ये KMC, आप करते रहिए जी, हमारा निजाम है। तो अल्लाह ने फरमाया, जाए तुम जितना अपने मुंह से मौला करम झूठे बोलता रहे, अल्लाह ने फरमाया ऐसे झूठे लानतियों के लिए आखिरत नहीं है। चाहे इमाम बाड़े बना लो, चाहे मस्जिदों पर सोना चढ़ा लो, अल्लाह के नजदीक ना उन सोनों की कोई कदर है, ना इमाम बाड़ों की तामीरों की कोई कदर है, ना एक दिन टोपी पहन के मिलाद की महफिल सीरत के जलसे में आने की कोई कदर है। अल्लाह फरमाता जिसने जमीन पर उलूव और फसाद को फैलाया उसके लिए आखिरत नहीं है। हम किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहे, हम कुरान को बयान कर रहे हैं। अगर इन झूठों निकम्मों पूरी जिंदगी फराड करते हैं और एक दिन टोपी पहनकर जनाब मौला का करम है, मौला के चाहने वाले, इया का नाबुदू इया का नस्ताईन, तो लोग कहते जी ये तो फरिश्ते हो गए हैं, ये तो इमाम हो गए। तो ये उलमा की जिम्मेदारी है कि वो नहीं अनिल मुनकर करे, क्योंकि खुदा के कानून के सामने सबसे ज्यादा गिरफ्त उलमा की होगी, हुक्मरानों की होगी, और जो रियाया समझती उनकी होगी कि जो जमीन के अंदर फसाद फैल रहा है उसको रोकने की उन्होंने कोशिश क्यों नहीं की। तो फरमाया कि कुरान करीम जिक्र करता है, फिर सुन लीजिए इस आयत को, आगे चलते हैं। देखे किस तरह मौजूदा हालात को कुरान एड्रेस करता है। ये अल्लाह का कलाम है, ये 1400 साल पहले के लिए नहीं, ये हमेशा के लिए है। जैसे जैसे अखलाक और जैसे जैसे अहवाल इंसान के अंदर पैदा हो सकते हैं, कुरान उसको उसकी तालीम। आज देखे मेरे और आपके क्या हालात हैं, कुरान यहां पर बात कर रहा है। मैं और आप समझ रहे हैं कि सिर्फ जुमे की नमाज पढ़ने से, पहले आ जाने से, खुशबू लगाने से, पहली सफ में बैठने से, इतर लगाने से और रमजान में गरीबों को राशन देने से, इफ्तार कराने से हम बख्शे जाएंगे। ये सारे काम जो कर रहे हैं ये बहुत अच्छे हैं, ये बहुत महबूब है, बहुत प्यारे हैं, लेकिन ये जब खुदा की बारगाह में मकबूल होंगे जब तुम्हारा अमल इसके जरिए फसाद का बाइस ना बने, खैर का बाइस बने। यहां तुम इफ्तारियां कराओ, बाद में चोरों के साथ फिरो, यहां तुम गोया के सहरियां कराओ, यहां तुम मिंबरों पर तकरीरें करो, मामलात करो, फिर अपना हिस्सा चोरों और फसादी लोगों के हक के अंदर डालो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक ना ऐसी वाज की कदर है, क्योंकि अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद मुआशरे की इस्लाह है कि तुमने अपने मनसब के तहत मुआशरे की इस्लाह कैसी की है। तो वो उलमा भी काबिल गिरफ्त होंगे, सख्त तरीन काबिल गिरफ्त होंगे, वो हुक्मरान भी काबिल गिरफ्त होंगे और वो रियाया भी काबिल गिरफ्त होगी। देखें कुरान ने क्या कहा, फिर दोबारा सुन लीजिए। फरमाया तिल का दारुल आखिरत, आखिरत का घर उसके लिए है। दो टोक फैसला है। अब अपने आप को कोई पागल ना बनाए, अपने आप के साथ कोई झूठ ना बोले। कुरान ने वाज़ेह कर दिया सूरह क़सस के अंदर कि तिल का दारुल आखिरत, आखिरत है उसके लिए, जन्नत है उसके लिए, बख्शिश है उसके लिए। नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्दि वला फसादा, कि हम जन्नत उसके लिए बनाएंगे कि जो जमीन पर अपने नाम की बड़ाई नहीं चाहता, अपना धौंस नहीं चाहता और जमीन में फसाद नहीं चाहता, बल्कि हमारे निजाम की निगरानी चाहता है, उसका निफाज चाहता है। तो फरमा आखिरत उसके लिए है, वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन। अब समझ लीजिए, नमाज, रोजा, ज़कात, दाढ़ी, पगड़ी, ये तमाम चीजें इसके ज़िमन में हैं, इसके ज़िमन में है। अगर वो निजाम, हमारी तमाम चीजें मुआशरे के अंदर खैरख्वाही का बाइस न बने तो ये तबाही की बात होगी। तो अब आप देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है यहां पर अबू दाऊद शरीफ की। इससे यह भी मुराद नहीं है कि हम फटे हुए कपड़े पहन लें, इससे यह भी मुराद नहीं है, क्योंकि बड़ाई आ गई। इससे यह भी मुराद नहीं है कि अल्लाह ने अगर माल दिया है तो हम माल सारा बांट दें अल्लाह की राह में और खुद भीख मांगते रहें, यह भी मुराद नहीं। बल्कि शरीयत मुतहरा एक तवाजुन बयान करता है। हजरत सरकार मौला कायनात, ये बड़ी मुश्किल आयत है कुरान की। हजरत मौला कायनात से जब पूछा गया तो आपने फरमाया इससे मुराद ये नहीं है
کہ تمہارے پاس اچھے کپڑے ہو پھر بھی تم پھٹے ہوئے کپڑے پہنو، اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے کہ جو زمین میں بڑائی نہیں چاہتا، اگر تم صاف ستھرے کپڑے پہنو گے، اچھی بڑی گاڑیوں میں رہو گے، بڑے گھروں میں رہو گے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوگا کہ تم بڑائی چاہ رہے ہو۔ فرمایا یہ مطلب نہیں ہے اس کا، مطلب یہ ہے کہ جو جتنا طاقتور، جتنا صاحب اختیار ہے، اس میں اتنی عاجزی ہو، کبر نہ ہو، تکبر نہ ہو۔ ایک الگ بات ہے کہ اس نے مال کیسا کمایا، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ گاڑی کیسے خریدی ہے، وہ گھر کیسے خریدا ہے، وہ جبہ کیسے خریدا ہے، وہ قمیض کیسے خریدا ہے، وہ پگڑی کیسے خریدی، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن اچھا پہننا منع نہیں ہے۔ تو کہا قرآن نے تو کہا ہے کہ جو زمین میں بڑائی دکھائے گا اس کے لیے آخرت نہیں ہے۔ تو مولا مرتضیٰ نے فرمایا اس سے مراد ہے کہ جو صاحب استطاعت، صاحب طاقتور، جیسے حکمران ہے، علماء ہیں، یہ معاشرے کے اندر عمراء، سیٹھ حضرات ہیں، امیر لوگ ہیں، ان کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ انکساری کریں گے اور اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اس پر خدا کا شکر کریں گے اور کہیں گے مولا میری یہ کوئی صلاحیت نہیں تھی، ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء، یہ محض تیرا فضل ہے، تو جسے چاہے عطا فرما دے۔ اب ذرا توجہ کیجئے، ابو داؤد شریف کی حدیث اس مسئلے کو ذرا کھول کر بیان کر دیتی ہے۔ سنن ابو داؤد میں روایت ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، وہ خوبصورت تھا، اس نے کہا یا رسول اللہ، حسن و جمال میرے نزدیک پسندیدہ ہے، میرے نزدیک حسن و جمال جو ہے وہ پسندیدہ ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں مجھے اللہ نے کس قدر حسین حسن دیا ہے، حتیٰ کہ میں یہ نہیں چاہتا، میرے دل میں یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص مجھ سے بڑھ جائے، خواہ وہ جوتی کے تسمے ہی میں مجھ سے بڑھ جائے۔ تو حضور یہ تکبر ہے، یعنی حضور سید عالم نے ایک حدیث میں یہ بیان فرمایا کہ اگر کوئی اپنے مسلمان بھائی کی بڑی چیز تو بڑی چیز، اس کے جوتے کی جو تسمہ ہے اس کو بھی اگر حقیر سمجھے گا اور اپنے جوتے کو اعلیٰ سمجھے گا تو فرمایا وہ بھی اس آیت کے اندر داخل ہو جائے گا۔ تو ایک آدمی ڈر گیا اور حضور کے پاس پہنچا کہ حضور آپ دیکھ رہے ہیں اللہ نے مجھے کتنا خوبصورت بنایا۔ کہا ہاں تم بڑے حسین ہو۔ کہنے لگا حضور اللہ نے مجھے مال بھی دیا ہے۔ حضور نے فرمایا ہاں تم مالدار بھی ہو۔ تو کہنے لگے حضور لیکن میں، حسن تو اللہ نے دیا ہے، مال اللہ نے دیا ہے، لیکن میرے دل میں کسی مسلمان کا چھوٹا ہونے کا خیال نہیں، یہاں تک کہ اس کے جوتے تک کی بھی میں توہین پسند نہیں کرتا۔ تو حضور لیکن اللہ نے مجھے حسن دیا اور مال دیا ہے تو کیا یہ تکبر ہے؟ تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ جو، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں یہ تکبر نہیں ہے۔ تو عرض کی کہ حضور پھر تکبر کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تکبر حق کا انکار اور لوگوں کو گھٹیا سمجھنا ہے۔ حق کا انکار، اپنی پارٹی کا بندہ غلط ہے، قرآن کی روح سے غلط ہے، حدیث کی روح سے غلط ہے، دین کی روح سے غلط ہے، لیکن پھر بھی آ رہا ہے، یہ تکبر۔ متکبر کبھی حق کو قبول نہیں کرے گا۔ یہ میرے اور آپ کے اندر یہ عادت ہے، ذرا غور کر لیجئے، اس کو بڑا سنجیدگی سے سمجھ لیجئے۔ تکبر کی بنیاد یہ ہے کہ وہ حق کو قبول نہیں کرے گا، ٹھیک بات کو کبھی قبول نہیں کرے گا، وہ ٹھیک کے بات کے سامنے جرح کرے گا۔ یہ جرح کرنا اپنے علو کی دلیل ہے کہ میں کیوں مانوں، یہ ہے کبر۔ اس لیے بنی اسرائیل جو برباد ہوئے، انبیاء کی اولاد ہونے کے باوجود برباد ہو گئے۔ اتنے قریبی اللہ کے محبوب کے من و سلوہ ان پر اترا اور وہ برباد ہوئے، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ حق کے سامنے خلاف ڈٹ جاتے تھے اور حق کو قبول نہیں کرتے تھے۔ تو صحیح بات کو قبول نہ کرنا یہ تکبر ہے۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں نا کسی کو گھٹیا سمجھنا، یہی گھٹیا سمجھنے کی ایک رخ یہ ہے کہ آپ بات سچ کر رہے ہیں، لیکن میں کہہ رہا ہوں تم تو عجیب چھوٹی برادری کے ہو، تم کون ہوتے ہیں مجھ سے یہ بات کرنے والے؟ میں جیت کر الیکٹ ہو گیا ہوں اور میں یہاں کا ایم پی اور ایم این اے ہو گیا ہوں، کونسلر ہو گیا، تم کون ہوتے ہیں یہ بات کرنے والے؟ تو وہ اب آپ کے منصب کو دیکھ کر بات کو تولے گا، اب وہ آپ کے نسب اور خاندان کو دیکھ کر بات کو تولے گا، وہ بات کو نہیں دیکھ رہا، وہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ یہ ہے تکبر۔ اور مومن وہ ہوتا ہے جو بندے کی شخصیت کو نہیں دیکھتا، بات کو دیکھتا ہے۔ اگر بات ٹھیک ہے تو وہ بات اگر اللہ کے کہے کے مطابق ہے تو وہ بندے کو نہیں دیکھتا، اللہ سے ڈر کر اس بات کو قبول کرتا ہے کہ یہ بات مجھ سے غلط ہو گئی ہے اور حق یہی ہے جیسا جناب فرما رہے ہیں۔ تو فرمایا جو زمین میں فساد نہیں چاہتا اور زمین میں بڑائی نہیں چاہتا تو اللہ رب العالمین جل وعلا ان کو جنت عطا فرمائے گا۔ اب ذرا دل ہلا دینے والے چند کلام سنیے اور میں گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ ایک تو میں نے مداہنت کی تعریف کی تھی، مداہنت باعث لعنت ہے۔ مداہنت کی تعریف حضرت شیخ محقق نے یہ کی ہے کہ کوئی شخص برائی دیکھے
کہ یہ کام برا ہو رہا ہے, یہ کام غلط ہو رہا ہے. کوئی شخص برائی دیکھے اور اس کو نہ مٹائے, نہ روکے, نہ اس کے خلاف بولے, باوجود یہ کہ وہ اس پر قدرت رکھتا ہو, اس پر اختیار رکھتا ہو, اس وجہ سے نہیں بولے کہ وہ کرنے والا اس کا اپنا ہے, جانبداری کی وجہ سے. یہ مداہنت کہ دین کو ہلکا کرے, اپنے رشتے کو اٹھائے, دین کے حکم کو ہلکا کرے, اپنی ذات کو اٹھائے. نہیں, اب تو اس کی پارٹی میں آ گیا ہوں تو اب حضرت کو میں کیسے بول سکتا ہوں. بڑے بڑے پیر صاحب اس عورت کے آگے یوں کھڑے ہوتے ہیں, پنجاب کے پیر یوں کھڑے ہوتے ہیں اور تصویریں آ رہی ہوتی. میں نے کہا تم بھی پیر ہو, تمہارے ہاتھ پر کوئی خدا سے توبہ کرے گا؟ تم ایک عورت کے آگے یوں کھڑے ہو, وہ عورت بیٹھی ہوئی ہے, بہت بڑے پیر صاحب ہے, وہ پلے کارڈ لے کر کھڑے ہوئے. شرم کرو, تم پیر ہو, تمہارے منہ پر داڑھی ہے, لاکھوں لوگ تمہارے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں سلسلہ چشتیہ قادریہ کے اندر. تم غریب نواز اور خواجہ صاحب اور غوث اعظم کے ترجمان ہو, تم ایک عورت کے آگے کھڑے ہوئے ہو, اور وہ عورت کوئی اپنے وقت کی رابعہ بصری ہے کہ آپ اس کا ادب کر رہے ہو؟ اپنا منصب دیکھو ظالموں. صرف ایک مذہبی وزور کی وزارت اور صرف اپنے علاقے کے اندر رسوخ کے لیے, یہی بنی اسرائیل کے مولویوں کی اوقات تھی کہ جس کی وجہ سے وہ راندہ درگاہ ہوئے. اور یہ صرف اب دیکھو دین کو ہلکا کر رہا ہے. کس وجہ سے؟ جانبداری سے. کیونکہ میری پارٹی کے بڑے کی بیٹی ہے یہ, تو میں چمچا گیری کروں گا تو اس کا باپ جو ہے وہ خوش ہو جائے گا اور ہمیں کچھ مل جائے گا. یہ ہمارے وہاں یہ ہے مداہنت. یہ صرف بڑوں میں نہیں, پیروں میں نہیں, یہ ہم عوام کے اندر بھی ہے. ہمارا لیڈر جس کو ہم ووٹ دے چکے ہیں اس کے ساتھ ہماری نوکریاں وابستہ ہیں, کھانا وابستہ ہے. ہم اس کی غلطی کو کبھی غلط نہیں کہیں گے, کیونکہ ہم نے ایمان اللہ پر نہیں اس پر لے آیا ہے شاید. اور یہی وہ برائی ہے جو معاشرے کے لیے کینسر بنتی ہے, اور ایک کے بعد ایک معاشرہ تباہ ہوتا ہے. جس طرح آج میں نام نہیں لینا چاہتا, پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ کہاں کا میں نام لوں میرے دوستوں بزرگوں. آج جو ہمارا اخلاق کلیپس کر گیا ہے, آپ روڈ پر چل کر صرف خاموشی سے لوگوں کو دیکھیں تو آپ کو ایک زندہ لاش نظر آئے گی, ان میں آداب زندگی اخلاق کہیں نظر نہیں آئے گا, احساس کہیں نظر نہیں آئے گا. ماتم کا سما ہے, انہیں چلانا نہیں آئے گا, انہیں بولنا نہیں آئے گا, انہیں سڑک پر کھڑا ہونا نہیں آئے گا, انہیں گاڑی پار کرنا نہیں آئے گا. گاڑی اس کی 50 لاکھ کی ہوگی لیکن اس کو آداب زندگی نہیں آئے. تو ایک زندہ لاش چل رہی ہے جن میں نیکی کا جذبہ نہیں ہے. نمازیں ہم نے کوئی نہیں چھوڑی, عمرہ کوئی نہیں چھوڑا, حج کوئی نہیں چھوڑا, شارٹ کٹ نکالا کہ اس طرف سے بخشے جائیں گے. تو اللہ نے فرمایا جس نے زمین پر فساد کا باعث بنا وہ چاہے جتنا بھی حج کر لے اس کے لیے آخرت نہیں ہے. بات کو ختم کرتے ہیں, غور کیجئے یہاں پر حدیث پاک جو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. اس موضوع کو پھر آنے والے جمعے میں, یہ کسی پر تنقید اور تان نہیں ہے میرے دوست, ہم معاشرے کا حصہ ہیں. بات کر رہے ہیں اپنے آپ اپنی ڈھٹائی اور اپنی بے شرمی کی وجہ سے, تاکہ اس بات کے ذریعے سے ہم اپنی غلطی کو اعتراف کریں اور اپنی غلطی کو سمجھ کر اچھائی کی طرف ہم بڑھیں. ہم باہر موٹر سائیکل کیسے چلاتے ہیں, گاڑیاں کیسے سڑک پر چلتے کیسے, صرف روڈ کے کنارے پر بیٹھ کر اللہ کے دین کو پڑھ کر اگر آپ دیکھیں تو ایک زندہ لاشیں چل رہی ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ کہاں بیٹھنا ہے, کہاں اٹھنا ہے, کیسا بولنا ہے, کیسا تھوکنا ہے. جہاں منہ نکالا تھوک دیا, جہاں اٹھایا پھر. یہی بندہ جب ملک سے باہر جاتا ہے تو اس کو تھوکنا آ جاتا ہے. اس کی ذمہ داری یہ ظالم حکمران پورا کراچی کھود کر رکھ دیا ہے. اس عید میں اتنا کچرا تھا یہاں پر, لیکن لوگوں کو حس ہی ختم ہو گئی کہ کچرا کیا ہوتا ہے, پاکیزگی کیا ہوتی ہے. ارے چھوڑو, اپنا مال جو آگے جڑا ہوا بس آنا چاہیے آگے کا. نفاست کیا ہوتی ہے, پاکیزگی کیا ہوتی ہے, معاشرہ کیا ہوتا ہے, حقوق کیا ہوتا ہے. یہ چیز ختم ہونے کے بعد بندہ جانوروں سے بدتر ہو جاتا ہے. ایسا بندہ 100 رکعت بھی اگر تہجد پڑھ لے, اللہ فرماتا ہے نہیں, جس نے معاشرے میں فساد کا باعث بنا اس کے لیے کوئی آخرت نہیں ہے. تو کم سے کم میں اور آپ حکمرانی نہیں تو کچرا تو باہر نہ پھینکیں یار. اتنے نیک بن جائے معاشرے کے لیے جو قرآن کہہ رہا ہے. کچرا گلیوں میں نہ پھینکیں, سڑکوں پر تھوکے نہ, گاڑیاں کم سے کم ہم صحیح طریقے سے چلائیں. کوئی رائٹ گھومنا ہے تو اس کا انڈیکیٹر لگا ہوا ہے وہ دے دیں, لیفٹ جانا ہے تو لیفٹ کا اشارہ پیچھے والے کو بتا دے. کسی کو تھوڑا اشار کر کے اگر ہمیں جلدی نہیں جانا, پیچھے والا جلدی میں, تو تھوڑا سا اس کو راستہ دے دے کہ ایک خیر خواہی ٹرانسفر ہو جائے, اس کے دل میں بھی احساس ہو کہ انسان زندہ ہے. یہ بھی ایک طریقہ اخلاق کا ہے. سگنلز کا کوئی احترام کر لیں. اتنا تو میں اور آپ کر سکتے ہیں. بڑے چوروں کے حوال دے کر صرف ہم تنقید ہی نہ کریں, ہم کم سے کم اپنے معاشرے کو, اپنے گھر کو خود ٹھیک کر سکتے ہیں. اور اس کے بارے میں قبر کے اندر پوچھا جائے گا. بے فکر رہیے, آپ کسی بھی سلسلے کے اندر ہو, آپ کی پکڑ زیادہ ہوگی, کیونکہ سچوں کے ساتھ بیٹھ کر اگر آپ نے اور میں نے رویہ غلط اختیار کیا ہے تو پھر دوہرا عذاب ہوگا. الیاذ باللہ. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اب یہ حدیث ذرا دل تھام کے سنیے اور اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے.
یہ سچی حدیث مبارکہ جو جناب رسول کریم کا فرمان ہے. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے آپ کو حقیر نہ جانے. حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی اپنے آپ کو گھٹیا نہ سمجھے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ہم میں سے کوئی شخص کیسے اپنے آپ کو گھٹیا سمجھ سکتا ہے؟ ایک بندہ اپنے آپ کو گھٹیا کیسے سمجھ سکتا ہے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ یہ گمان کرے گا کہ اس کے اوپر کلام کی گنجائش ہے پھر وہ کلام نہیں کرے گا. کیا مطلب یہ ہے وہ کہتا ہے یار یہ کام تو غلط ہو رہا ہے لیکن اگر میں بولوں گا تو لوگ میرے خلاف بولیں گے, یہ کام غلط ہے تو آپ بولیں. تو اس نے کہا میں اس لیے نہیں بولتا کہ پھر ان کے 10 بڑے بڑے لوگ میرے خلاف بولیں گے, میرے خلاف پوسٹیں لگائیں گے, میرے خلاف باتیں کریں گے. تو حضور نے فرمایا کہ کوئی اپنے آپ کو گھٹیا نہ سمجھے. عرض کی یا رسول اللہ کوئی اپنے آپ کو گھٹیا کیسے سمجھ سکتا ہے؟ تو سرکار نے فرمایا جب تم میں کوئی شخص حق بات کرنے سے اس لیے ڈرے کہ اس پر باتیں ہوں گی. بات سمجھ گئے آپ؟ حق بات کرنے سے اس لیے ڈرے کہ اس کے خلاف باتیں ہوں گی. کیا جمعے میں کیا تقریر ہو گئی جی, کیا باتیں ہو گئی, ہماری تنظیم کے خلاف بات کر دی. مسجد نبوی میں اگر ہمارے قائد کا نام ہو جہنم میں جائے تمہارا قائد, اللہ کے دین کو پاؤ, تمہارے سپورٹر تمہارے پیچھے جو وہ جہنم میں جائیں. فرمایا کہ اگر وہ اس لیے حق نہ بولے کہ اس کے خلاف باتیں ہوں گی تو فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس سے فرمائے گا کہ تو نے فلاں وقت میرے دین کے مذاق جب ہو رہا تھا تو تو نے حق کیوں نہیں بولا, لوگوں سے ڈر کر؟ اس نے کہا ہاں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کیا تو مجھ سے نہیں ڈرتا تھا, اور اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. یہ عرضی استطاعت شخص کے لیے یہاں پر گویا کہ بات کی گئی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول کریم نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جب بنو اسرائیل, اب دیکھیں ہمارے معاشرے اور بنی اسرائیل کا معاشرہ, جب بنی اسرائیل میں گناہوں میں لوگ مبتلا ہو گئے, گناہوں میں آ گئے, تو ان کے علماء ان کو منع کرتے تھے کہ گناہ نہ کرو. وہ باز نہ آئے تو علماء اپنے کام سے تھک گئے اور علماء ان کی مجلس میں جا کر بیٹھنے لگے. وہ بھائی شادی بیاہ میں عورت مرد کا اختلاط نہیں ہوتا, کہے گا ہم تو کریں گے, پھر مولوی صاحب نکاح کا فارم لے کر جا رہے ہیں, نکاح پڑھا رہے ہیں. یعنی حرام کام وہاں پر ہو رہا ہے, لیکن اس نے ایک دفعہ منع کیا کہ بھائی ایسی جگہ پر جائز نہیں جہاں عورت مرد ایک ساتھ بیٹھیں. لیکن پھر دیکھا کہ جناب حضرت صاحب ناراض ہو جائیں گے برادری کے بڑے, کہ آپ نکاح پڑھانے نہیں آئے, آپ ہماری مسجد کے خطیب ہیں. ابے میں خطیب ہوں تیری مسجد کا تو میں بندہ پہلے خدا کا ہوں, تیری وجہ سے ہم دین کی نافرمانی کریں العیاذ باللہ. تو حضور فرماتے ہیں کہ جب بنی اسرائیل کے اندر گناہ پھیل گیا, بات اس پر ختم کرتے ہیں, تو ان کے علماء پہلے ان کو منع کرتے تھے کہ باز رہیں. وہ باز نہ آئے, لوگ برائی سے باز نہ آئے. وہ علماء پھر شام کو انہی کی بیٹھک میں جا کر بیٹھنے لگے اور ان کے ساتھ مل کر کھاتے بھی تھے پیتے بھی تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو بھی, ان علماء کے دلوں کو بھی ان بدماشوں کی طرح کر دیا. اور حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانوں سے ان قوم پر بھی لعنت ہوئی اور ان مولویوں پر بھی لعنت ہوئی, کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی تھی اور حد سے تجاوز کرتے تھے. پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکیے لگا کر, حضور جب یہ بات کر رہے تھے تو حضور نے ٹیک لگائی ہوئی تھی, پھر حضور اٹھ کر بیٹھ گئے, یعنی تکیہ حضور نے چھوڑ دیا. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبض قدرت میں میری جان ہے, حتیٰ کہ کوئی اپنی خواہش کو اتباع حق پر جب تک لازم نہ کر لے, یعنی وہ اپنی سہولیات کو دین کے اوپر لازم کر لے کہ جو دین کہے گا وہی میری سہولت ہوگی اور جو دین کہے گا میں اسی پر کامیاب رہوں گا. جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ رسول کریم نے فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام پر اللہ نے وحی کی, حضرت جبریل پر اللہ نے وحی کی کہ فلاں شہر والوں کو ان کے بچوں اور ان کے سمیت زمین سے الٹا کرو اور ان پر عذاب لاؤ, زلزلہ آ گیا جی مدد کرو. مقام آیا کہاں سے تھا؟ صرف میں اور آپ یہی اسکیل دیکھ رہے تھے کہ 7.2 ہے. اللہ محفوظ فرمائے پاکستان اور ہر اس عذاب سے اللہ ہمیں بچائے اور توبہ کی توفیق دے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا جبریل جاؤ اور فلاں بستی پر زلزلہ لاؤ اور اس زمین کو الٹا کر دو. بھائیو ذرا کان کھول کے سنو مجھ سمیت. جبریل امین نے عرض کی اے میرے مولا, تیرا فلاں بندہ بھی اس بستی میں ہے جس نے پلک جھپکنے میں بھی کبھی تیری نافرمانی نہیں کی, ہمیشہ وہ مصلی اور تسبیح پر ہوتا تھا. اللہ نے فرمایا پہلے وہاں پر زلزلہ لاؤ. کیوں؟ کیونکہ
کبھی اسے ایک منٹ بھی میری نافرمانی جو باہر ہو رہی تھی اس پر اس کا دل کبھی ناراض نہیں ہوا. تو امر بالمعروف و نہی عن المنکر ضروری ہے. اور یہی آیت نمبر 81 اور 82 کے اندر ذکر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لوگوں نے ایسے حق بولنے والے انبیاء کو مارا اور 120 علماء کو شہید کیا. کربلا میں بھی یہی ہو رہا تھا. بنی اسرائیل کے اس فرسودہ طریقے کو لے کر یزید چلا تھا اور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ وہی پیغام جو قرآن یہاں ذکر کر رہا ہے اس کی عملی شکل بن کر نکلے تھے. تو میں اور آپ مسلمان ہیں, ہمارے نام حسین والے, ہمارے نام علی والے, ہمارے نام ابو بکر والے, عمر والے, عثمان والے, اللہ والے, نبی والے, تو کچھ میں ہم اپنے نام سے میں اور آپ شرم کریں اور پھر ہم اپنے اندر نظام بھی وہی لے کر آئے جو اللہ رسول پسند کرتا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں نیک کرے اور نیک حکمران دے. اور یہ نیک حکمران جب ملیں گے جب میں اور آپ خود رشوت لینا چھوڑیں گے, جب میں اور آپ خود ملاوٹ کرنا چھوڑیں گے, جب میں اور آپ خود جھوٹ بولنا چھوڑیں گے, جب میں اور آپ خود آنکھوں سے بدکاری چھوڑیں گے. ہم تو یہ کہتے ہیں ہمارا گھر صاف ہو گیا دوسرا برباد ہو جائے, اپنے گھر کا کچرا باہر پھینک دینا, گلیوں میں تھوک دینا. اتنا بھی اگر ہم پرہیز کر لینا ابتدائی آج کے درس میں اور آپ کہ تھوکے وہاں پر جو تھوکنے کی جگہ ہے اور کچرا وہاں پھینکے جو کچرا پھینکنے کی جگہ ہے. خدا کی قسم یہ آیت کیا ہے خود بخود سمجھ میں آنا شروع ہو جائے گی. تھوڑا سے دل کو کشادہ کرے نا, ایک نقطہ عمل کا لگا دے, یہ آیت خود داخل ہو کر دلوں کو صاف کر دے گی. اللہ رب العالمین ہمیں معاشرے کی اصلاح کی مجھے اور آپ کو کوشش کرنے کی توفیق دے, جو ہم کہیں اس پر عمل کی توفیق دے. ہم زندہ لاش نہ بنے, بیدار رہیں. اللہ ہم سے سستی کو دور کرے, کاہلی کو دور کرے. رسول اللہ نے دعا کی اللہ سے, اللہم انا نعوذ بک من الکسل, اے اللہ مجھ سے سستی کو دور کر. آپ کی ذات پاک ہے, سستی کاہلی ایمان کو ختم کر دیتی ہے. آپ کہتے ہیں چستی کس کو کہیں گے؟ ہمیں جب تمہیں پتا ہو کہ کس ٹائم پر کیا کام کرنا ہے, کون سی چیز کہاں پر انجام دینی ہے, جب بندہ اس ترتیب کو سمجھ جاتا ہے تو اس کو سستی نہیں کہتے, اس کو ایمان کہتے ہیں اور اس کو عمل کہتے ہیں. گھر جا کر پھر سورہ آل عمران آیت نمبر 81, 82, 83 کو آپ بھی دوبارہ پڑھیے گا, میں بھی دوبارہ پڑھوں گا, تاکہ ہمیں بار بار اس آیت کو پڑھ کر ہمارے اندر تبدیلی آئے اور عرفان ایمان آئے. اللہ پاکستان کو سلامتی دے, ہمارے شہر کو دہشت گردی سے بچائے. ہر بازار, ہر اسکول, ہر بچے, ہر نوجوان, ہر اسپتال کو اللہ رب العالمین بربادی اور دہشت گردی اور بدامنی سے اللہ بچائے.